अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आइए आज एक पैराग्राफ है जो कि क्लास 4 के लिए है, जमात चहारुम के लिए है। और ये अपने मुरक्कब अल्फाज की मदद से इस पैराग्राफ को मुकम्मल करना है। मुरक्कब अल्फाज का मतलब है दो अल्फाज को जब हम इकट्ठा कर इस्तेमाल करते हैं तो उनको मुरक्कब अल्फाज कहते हैं। जैसे हम अजीबो गरीब इकट्ठा इस्तेमाल करते हैं, रहन सहन इकट्ठा इस्तेमाल करते हैं, बूंदाबांदी इकट्ठा इस्तेमाल करते हैं, मेहमान नवाजी इकट्ठा इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे अल्फाज क्या कहलाते हैं? मुरक्कब अल्फाज। चलता फिरता, रोज़ो शब, हिम्मत व जुरत, आमदराफत, लदे फंदे और सीधे सादे, ये सब अल्फाज हैं और ये सारे मुरक्कब अल्फाज हैं। और इन मुरक्कब अल्फाज की मदद से हमने इस पैराग्राफ को मुकम्मल करना है। ये देखें, आपको ये किताब के अंदर ये नीचे कुछ तस्वीर भी नज़र आ रही होंगी जो कि इस पैराग्राफ से मुतल्लिक हैं। ये देखें, ये कुआं नज़र आ रहा है, आपको कुएं से अंदाज़ा होगा कि ये गांव है। पीछे दरख्त नज़र आ रहे हैं, ये लोग नज़र आ रहे हैं, ये बच्चा नज़र आ रहा है। ठीक है, तो आइए आप पैराग्राफ पढ़ते हैं। लिखा हुआ है, एक छोटे से गांव में एक बहादुर लड़का रहता था। ये बहादुर लड़का कहाँ रहता था? एक छोटे से गांव में रहता था। एक छोटे से गांव में एक बहादुर लड़का रहता था। वो अपने खाली जगह में अपने अल्फाज सोचना है, इनमें से कौन सा मुरक्कब अल्फाज आएगा। वो अपने खाली जगह के एक जैसे मामूल से बेजार हो चुका था। ठीक है, उसके मामूल थे जो क्या थे, यहाँ पे लफ्ज़ आएगा रोज़ो शब। रोज़ कहते हैं दिन को और शब कहते हैं रात को, यानी कि वो अपने दिन रात के जो एक जैसा मामूल था उसका, तो दिन को भी वही काम करना, रात को भी वही करना, तो इसको कहते हैं रोज़ो शब। वो अपने रोज़ो शब, यहाँ हमने ये रोज़ो शब को ये टिक कर लेते हैं और यहाँ पे हमारी खाली जगह में क्या आएगा? रोज़ो शब। वो अपने रोज़ो शब के मामूल से, ये रोज़ो शब हो गया, रे वाव से रोज़, रोज़ो शब, शीन बे शब। वाव को हम यहाँ ओ बोलते हैं, वाव नहीं बोलते, रोज़ वा शब नहीं बोलेंगे, हम रोज़ो शब बोलेंगे। वो अपने रोज़ो शब के एक जैसे मामूल से बेजार हो चुका था। बेजार में तंग आ चुका था। उसका दिल चाहता था कि वो अपनी खाली जगह में लफ्ज़ सोचना है का मुज़ाहरा करे। किस चीज़ का मुज़ाहरा करे? कौन सा लफ्ज़ यहाँ मुनासिब लगेगा? अजीबो गरीब बिल्कुल भी नहीं, रहन सहन बिल्कुल भी नहीं, चलता फिरता बिल्कुल भी नहीं, हिम्मत और जुरत का मुज़ाहरा करे। वो अपनी हिम्मत और जुरत का मुज़ाहरा करे। तो खाली जगह में हमारा क्या लफ्ज़ आएगा? हिम्मत और जुरत। ये देखें, ये आ जाएगा हिम्मत और जुरत। वो चाहता था कि वो अपनी हिम्मत और जुरत का मुज़ाहरा करे, लेकिन इस छोटे से गांव में लोगों की ये खाली जगह में अब अपने लफ्ज़ सोचना है ना होने के बराबर थी। अब हिम्मत और जुरत हम लगा चुके हैं, रोज़ो शब हम लगा चुके हैं, अब अजीबो गरीब तो नहीं अच्छा लगता, रहन सहन भी नहीं अच्छा लगता, चलता फिरता भी यहाँ नहीं अच्छा लगता, बूंदाबांदी भी नहीं, मेहमान नवाजी भी नहीं। तो क्या लफ्ज़ आएगा? आमदरफ्त। आमदरफ्त मीन आना जाना। लेकिन इस छोटे से गांव में लोगों की आमदरफ्त ना होने के बराबर थी। आमदरफ्त का मतलब होता है कहीं आना जाना हो, उसको आमदरफ्त कहते हैं। आमदरफ्त ना होने के बराबर थी। अब 3 लफ्ज़ हम इस्तेमाल कर चुके हैं, आमदरफ्त, हिम्मत और जुरत, रोज़ो शब, इनको हमने टिक कर लेना। ये तीनों हमारे पैराग्राफ में आ गए हैं। फिर पढ़ लेते हैं। एक छोटे से गांव में एक बहादुर लड़का रहता था। वो अपने रोज़ो शब के एक जैसे मामूल से बेजार हो चुका था। उसका दिल चाहता था कि वो अपनी हिम्मत और जुरत का मुज़ाहरा करे, लेकिन इस छोटे से गांव में लोगों की आमदरफ्त ना होने के बराबर थी। इसलिए उसे अपनी ये खाली जगह ख्वाहिश पूरी होती नज़र ना आती थी। तो यहाँ पे खाली जगह में क्या आएगा? देखें, अब अजीबो गरीब, यस अजीबो गरीब आएगा। इसलिए उसे अपनी ये अजीबो गरीब, आइन जीम ये बे, अजीबो गरीब
عجیب و غریب غائن رے عجیب و غریب خواہش پوری ہوتی نظر نہ آئی. عجیب و غریب بھی ہم لگا چکے ہیں، پوری نظر نہ آتی تھی. ایک روز جب موسم خوشگوار تھا اور ہلکی ہلکی بوندا باندی، بالکل بوندا باندی کہتے ہیں جب ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہو، ہلکی ہلکی بوندا باندی، بے وابو نون دال الف دا، بوندا بوندا باندی، بوندا باندی شروع ہوئی تھی اس کا دل مچل اٹھا اور وہ گھر سے نکل کر گھومتا گھومتا بڑی سڑک پر آ نکلا. سڑک پر اس سے سامان سے خالی جگہ میں سوچیں کیا آئے گا، سامان سے خالی جگہ کچھ ٹرک اور ان کے قریب کھڑے لوگ نظر آئے. تو یہاں خالی جگہ میں کیا آئے گا، کون سا لفظ نظر آئے گا؟ بوندا باندی بھی ہو گیا، رہن سہن، مہمان نوازی، چلتا پھرتا، روز و شب ہو چکا، آمد و لدے پھندے، سامان سے لدے پھندے، لام دال بڑی یہ دے، لدے سامان سے لدے پھندے، لدے پھندے مین بھرے ہوئے، سامان سے بھرے ہوئے کچھ ٹرک ان کے قریب کھڑے لوگ نظر آئے. یہ خالی جگہ سرکس کا قافلہ تھا. یہ سرکس کا قافلہ تھا تو یہاں پہ کیا آئے گا؟ یہ سوچیں چلتا پھرتا. یہ چلتا پھرتا یعنی وہ چلتے پھرتے تھے اور کبھی کسی جگہ چلے جاتے تھے، اور یہ سرکس جو تھی وہ کرتے تھے، سرکس میں کام کرنے والے لوگ تھے. یہ چلتا پھرتا سرکس کا قافلہ تھا. اسے دیکھا تو لوگوں نے اشارے سے اسے اپنے پاس بلایا، یعنی اس لڑکے کو ان لوگوں نے پاس بلایا اور کھانے پینے کی اشیاء کے بارے میں پوچھا. لڑکا انہیں اپنے گاؤں میں لے آیا. گاؤں والوں کے سیدھے سادے رہن سہن، گاؤں کے لوگ سیدھے سادے رہن سہن رہنے کا طریقہ، گاؤں کے سیدھے سادے رہن سین ہے نون، رہن سہن سیدھے سادے رہن سہن اور مہمان نوازی، یعنی کہ گاؤں کے لوگ بہت مہمان نواز بھی تھے اور سیدھے سادے تھے. ان کے رہنے سہنے کا طریقہ بہت سادہ تھا اور مہمان نوازی نے سرکس والوں کو بہت متاثر کیا. انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس گاؤں میں چند روز رک کر سرکس کا تماشا دکھایا جائے اور ان خالی جگہ ان کون سے لوگوں؟ سیدھے سادے. ان سیدھے سادے لوگوں سین یہ دال، ان سیدھے سادے لوگوں کو خوش کر دیا جائے. سرکس کا تماشا دیکھ کر لڑکا بہت خوش ہوا. کیوں خوش ہوا؟ کیونکہ وہ بھی کچھ مختلف کرنا چاہتا تھا، کچھ عجیب و غریب کرنا چاہتا تھا، اور اس نے سرکس کے مالک سے کرتب سیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا. لڑکے کا شوق دیکھ کر مالک نے اسے مشورہ دیا کہ وہ پہلے اپنی پڑھائی مکمل کرے اور پھر جب بھی اس گاؤں میں آئیں گے اسے کرتب سکھا دیں گے. تو یہ لڑکے کو لگا کہ وہ بھی یہی کرنا چاہتا ہے، وہ بھی مختلف کوئی کام کرنا چاہتا ہے کیونکہ وہ بہادر تھا، اور سرکس میں بھی کام کرنے والے لوگ بہادر ہوتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف جو کہ ہم نے مرکب الفاظ کی مدد سے مکمل کیا. مرکب الفاظ پھر پڑھ لیتے ہیں. عجیب و غریب، رہن سہن، چلتا پھرتا، ہمت و جرأت، لدے پھندے، بوندا باندی، مہمان نوازی، روز و شب مین دن رات، آمد و رفت جو آنے جانے کا ہوتا ہے، آمد رفت نہ ہونے کے برابر تھی، لوگوں کو آنا جانا، سیدھے سادے. تو یہ تھے سارے الفاظ جو کہ ہم نے اس پیراگراف میں مکمل کیے. ٹھیک ہے، اوکے.
اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ آپ نے اس پیراگراف کو خود اپنی رف کاپی پر لکھنا ہے اور مشق کرنی ہے۔ اللہ